बुलेटिन में खुशामदीद। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के आज के अहम मैच की। श्रीलंका की बैटिंग न्यूजीलैंड के खिलाफ बनी रेत की दीवार, पाकिस्तान को कर दिया मुश्किलात से दो चार। आइलैंडर्स कीवीज के खिलाफ सिर्फ 171 रन बनाकर ढेर हो गए। कुशल पेरेरा ने तीसरी निफ्ट सेंचुरी बनाई और कोई खिलाड़ी विकेट पर टिक ना सका। हदफ के ताकुब में ब्लैक कैप्स की बैटिंग जारी है और 86 के मजबूरी स्कोर पर एक विकेट उनकी गिर गई है। 13 ओवर्स हुए हैं। चेयरमैन पीटीआई की फ्रंट पर्सन फरहद शहजादी की मुबैना करप्शन की दास्तान सामने आ गई। फरहद शहजादी के असासों में हैरत अंगेज तौर पर 3 साल में 4 अरब 52 करोड़ रुपए इजाफा हुआ। ये असासे फरहद शहजादी की जाती मिल्कियत थे। एहसन जमील और दीगर रिश्तेदारों के असासे अलग हैं। चेयरमैन पीटीआई की फ्रंट पर्सन फरहद शहजादी की मुबैना करप्शन दास्तान सामने आ गई। 2017 से 2020 के दरमियान फरहद शहजादी के असासों में 4,520 मिलियन रुपए का हैरत अंगेज इजाफा हुआ। शहजादी ने 2020 में 950 मिलियन रुपए के असासों को खुद तस्लीम किया था, जबकि गैर जाहिरी मिल्कियती असासे 3,825 मिलियन रुपए हैं। 3 साल में जाहिरी असासों में 420% इजाफा हुआ। गैर जाहिरी असासे 15,300% बढ़ गए। ये असासे फरहद शहजादी की जाती मिल्कियत थे, जबकि एहसन जमील और दीगर रिश्तेदारों के असासे अलग हैं। एसईसीपी रिकॉर्ड के मुताबिक फरहद शहजादी 8 कंपनियों में हिस्सेदार हैं। चेयरमैन पीटीआई की मुआवनत से 2018 में एमनेस्टी स्कीम का फायदा भी उठाया। 489 मिलियन रुपए से जायद के काले धन को रेगुलराइज कराया। फरहद शहजादी और इनके शौहर बर्तानिया में एक कंपनी में बतौर डायरेक्टर भी काम करते रहे। 1 फरवरी 2022 को ये कंपनी तहलील करके 11 फरवरी 2022 को दूसरी कंपनी बनाई गई। फरहद शहजादी के पाकिस्तान में मौजूद बैंक अकाउंट्स की तादाद में 2019 से 2021 तक मुसलसल इजाफा हुआ। 2018 से 2022 तक 47 ट्रांजैक्शंस के जरिए सिर्फ एक अकाउंट में 426 मिलियन रुपए का सरमाया आया। फरहद शहजादी, एहसन जमील गुज्जर और उनके पार्टनर्स के मुल्क भर में 102 बैंक अकाउंट सामने आए हैं। फरहद शहजादी के असासों की मालियत 14.5 अरब रुपए है। ये उस पैसे का हिस्सा है जो बतौर फ्रंट पर्सन लिया गया। कमाल आदमी था, लूट मार के पैसों से घर की तिजोरियां भरता रहा और हमें मदीना की रियासत का सबक पढ़ाता रहा। सदर आईपीपी अलीम खान का टैक्सला में जलसे से खिताब, कहा यह हो नहीं सकता चेयरमैन पीटीआई के इजाजत के बगैर घर की तिजोरियां भरी जा रही हों। शौकत खान अस्पताल दिखाकर हमें बुजदार दे दिया। फैज हमीद ने मुझे गिरफ्तार कराया। जहांगीर तरीन के खिलाफ पर्चे कटवाए। फैज हमीद आर्मी चीफ बनना चाहते थे। कमाल आदमी था, सिखाता क्या था? मदीना की रियासत। और उसके बाद घर में तिजोरी में पैसे आ रहे थे, फरागोगी इकट्ठे करके बेच रही थी, गुलजार साहब बेच रहे थे और शौकत खान बखा के सामने गुलजार दे रहे। एक को कहता था इसने 70 अरब रुपए का जंगला बस बना दी। हजूर ने 80 अरब रुपए की जंगला बस पेशावर में जाके बना दी। वो बिलियन ट्री से ना उसमें से 10 लाख भी पौधे नहीं निकलने। और पता उन्होंने बाद में आगे क्या कहना, बकरियां खा गई। जनरल फैज साहब उन्होंने अपनी पई हुई थी, वो नौकरी कराया था तो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की करा था। जनरल फैज ने कराया मुझे अंदर, जनरल फैज ने पर्चे कराए जहांगीर पे, क्योंकि वो भाई साहब आर्मी चीफ बनना चाहते थे। उस वक्त के लीडर में सिर्फ एक कमी थी, वो किसी के साथ भी मुखलस नहीं थी। उसको जब मौका मिला हर एक के खिलाफ कोई न कोई कार्रवाई जरूर। मेरी बेटी के ऊपर पड़ चुका है, जो कहता था रुलाऊंगा, आज देख ले बैठे रो रहे। पंजाब में अवाम के पैसे को बेदर्दी से लूटा गया। चेयरमैन पीटीआई और बुश्रा बीबी का जराए आमदन पंजाब की कंपनियों से अरबों रुपए कमाना था। फरहद शहजादी को वापस लाया जाए। एहसन जमील गुज्जर भी कानून का सामना करें। नून लीग के रहनुमा अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहते हैं चीफ जस्टिस से इस्तदा है 190 मिलियन पाउंड केस का जल्द फैसला किया जाए। के अंदर उनको पता था कि ये सबसे बड़ा सूबा है, अरबों रुपया कमाया जा सकता है, अवाम के पैसे को बेदर्दी से लूटा जाए। मेरी चीफ जस्टिस पाकिस्तान से भी ये सदा है 190 मिलियन पाउंड का केस जल्द से जल्द इसका फैसला किया जाए ताकि तहकीकाती इदारे अपना काम कर सके। इमरान नियाजी और बुशरा बीबी का जरिया आमदन ये था कि पंजाब के सूबे से अरबों रुपया कमाओ। महंगाई को रोते हैं, महंगाई में इजाफा इसलिए हुआ कि आप लोगों ने कौम का पैसा हड़प कर लिया। फरहद शहजादी को फौरी वापस आना चाहिए और एहसन जमील गुज्जर को कानून का सामना करना चाहिए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शर्जील मेमन कहते हैं बुनियादी तौर पर ये फरहद शहजादी के असासे नहीं थे, वो चेयरमैन पीटीआई और उनकी अहलिया के कहने पर पंजाब हुकूमत चलाती थी। जिनके लिए उन्होंने काम किया सबको शामिल तफ्तीश किया जाए।
فراگوگی کے اثاثے نہیں تھے، جس کے لیے کام کرتی تھی، جن کے ذریعے یہ خاتون جو ہے ٹرانسفر پوسٹنگ کرتی تھی، کانٹریکٹ دیتی تھی، ان کے اثاثے، یہ ان کی فرنٹ لیڈی ہے۔ عمران خان اور ان کی اہلیہ صاحبہ جو تھیں، ان کے کہنے پہ سارا کام کرتی تھی، پوری پنجاب کی حکومت یہ چلاتی تھی۔ جو ان کے میسنجرز تھے، جن کے لیے یہ پیسے کماتی تھی، جن کے لیے انہوں نے گھڑیاں بیچی، جن کے لیے انہوں نے ساری چیزیں کی، ان سب کو شامل تفتیش کیا جائے۔ چاہتا ہوں چیئرمین پی ٹی آئی کے ہاتھ کھلے رہیں اور انہیں عوام میں شکست دیں، لیکن اگر انہوں نے ریاست مخالف اقدامات کیے ہیں تو پھر ان پر الیکشن میں حصہ لینے میں پابندی لگنے کا امکان ہے۔ جے یو آئی ایف اے کے سربراہ فضل الرحمان نے انڈیپینڈنٹ کو انٹرویو میں مزید کہا، امن و امان کی موجودہ صورتحال میں انتخابی مہم نہیں چلا سکتے۔ میرے مد مقابل بھی کہہ رہے ہیں وہ انتخابی مہم نہیں چلا سکتے۔ جے یو آئی ایف اے کو خیبر پختونخوا کی سب سے بڑی جماعت ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا، ملک کو اقتصادی چیلنجز کا سامنا ہے۔ سیاسی موسم کی بات کریں گے کچھ اسلام آباد کے موسم کی۔ اسلام آباد اور اطراف کے علاقوں میں موسلا دھار بارش اور ژالہ باری ہوئی ہے، ٹھنڈی ہواؤں سے موسم انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے۔ اس بارے مزید بتائیں گے ہماری نمائندہ مہوش نذیر۔ بالکل، میں اس وقت موجود ہوں اسلام آباد میں، اور اسلام آباد کا موسم جو ہے بارش کی وجہ سے انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے۔ بارش کے ساتھ ساتھ ژالہ باری بھی ہوئی۔ موسم اسلام آباد کا انتہائی اچھا ہے اور امید ہے کہ جس طرح یہ خوبصورت میں سے ایسے ہمارے ملک میں بھی خوبصورت حالات ہیں۔ بارش بھی شروع ہوئی، ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں اس مومنٹس کو۔ بارش ابھی بھی جاری ہے اور محکمہ موسمیات کا یہ بھی بتانا ہے کہ یہ بارشیں مزید 2 دن تک جاری رہیں گی، جس کی وجہ سے سردی جو ہے بہت زیادہ ہو جائے گی۔ موسم کی پہلی تیز بارش اور ژالہ باری کو بھی کافی حد تک جو ہے انجوائے کیا جا رہا ہے۔ جی واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ سندھ کے نگراں وزیر اعلیٰ اور وزیر صحت آمنے سامنے، ایک دوسرے پر الزامات، معاملہ کیا ہے سنجے سادوانی سے جانتے ہیں۔ سنجے بتائیے۔ دیکھیں، سندھ میں وزیر صحت اور وزیر اعلیٰ آمنے سامنے آئے ہیں۔ روبوٹک سرجری کی جو مشینری خریدنی ہے اس معاملے پر اختلاف ہوا۔ ایک ممبر کو تھرکول انرجی بورڈ میں تعینات کرنا تھا، ڈاکٹر سیاض نیاز کی بات نہیں رکھی گئی، جس کے بعد یہ بات بگڑ دی گئی۔ اب دونوں جانب سے پریس ریلیز جاری کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر سیاض نیاز کا الزام ہے کہ میں اپنے محکمے میں کرپشن برداشت نہیں کروں گا اور بیجا مداخلت برداشت نہیں کروں گا۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر سیاض نیاز بری طرح ناکام ہوئے ہیں، وہ پرفارم نہیں کر سکے، ہسپتالوں کی حالت انہوں نے بہتر نہیں کی اور بدنیتی کی بنیاد پر جائزہ اجلاس کو بھی انہوں نے 3 دفعہ ملتوی کرایا۔ جبکہ ڈاکٹر سیاض نیاز کا موقف ہے کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس اور وزیر اعلیٰ سندھ بیجا میرے محکمے میں مداخلت کر رہے ہیں اور مجھے کہا جا رہا ہے کہ جو مشینری ضرورت نہیں ہے وہ خریدی جائے۔ تو اس طرح دونوں جانب سے پریس ریلیز جاری کی جا رہی ہیں اور ایک دوسرے پر سنگین الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ شکریہ سنجے سادوانی۔ غیر قانونی مقیم افغانوں کو واپس بھیج کر رہے ہیں۔ افغان حکومت وہاں مقیم پاکستانیوں کو ہمارے حوالے کرے۔ نگراں وزیر اطلاعات بلوچستان جانا چکزئی کا مطالبہ، کہا اگلے مرحلے میں رجسٹر افغان مہاجرین کو واپس بھیجا جائے گا۔ غیر ملکی باشندے دہشت گردی سمیت سنگین جرائم میں ملوث ہیں۔ دہشت گرد امریکی اسلحہ استعمال کر رہے ہیں جو ہمارے لیے سیکیورٹی تھریٹ ہے۔ جو غیر قانونی تارکین وطن اس کو ہم بھیج رہے ہیں اور ہم افغانستان سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو وہاں پہ غیر قانونی پاکستانی رہ رہے ہیں وہ ہمیں ہینڈ اوور کریں۔ ہم اس کے فوراً بعد رجسٹرڈ مہاجرین کو بھی واپس بھیجیں گے۔ غیر ملکی باشندے دہشت گردی اور سنگین جرائم میں ملوث ہیں۔ یوب میں دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے، اس میں 6 لوگ دہشت گرد ہوتے ہیں جس میں سارے افغان نیشنلز ہیں۔ افغان عبوری حکومت افغانستان میں موجود TTP کے ٹھکانوں اور تربیتی مراکز کا کما کرے۔ جو مٹھی بھر دہشت گرد افغان سینکچریز میں ہیں وہ امریکن اسلحہ استعمال کر رہے ہیں جو ہمارے لیے ایک نیشنل سیکورٹی تھریٹ ہے۔ خبر دیں گے آپ کو، سابق رکن قومی اسمبلی علی نواز آوان مانسہرہ کے علاقے بٹل سے مبینہ طور پر گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کے سابق وزیر مملکت عامر ڈوگر کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ پی ٹی آئی تحصیل بفا پکھل کے صدر رضا اللہ خان اور ان کے کزن بھی گرفتار۔ دونوں سابق MNA مانسہرہ میں رضا اللہ کے گھر میں پناہ لیے ہوئے تھے۔ سابق رکن قومی اسمبلی علی نواز آوان مانسہرہ کے علاقے بٹل سے مبینہ طور پر گرفتار کر لیے گئے ہیں۔
कराची जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ASF और ANF ने मुश्तरका कार्रवाई में करोड़ों रुपए की आइस हेरोइन स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। मजीद जानेंगे सलाहुद्दीन, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं। सलाहुद्दीन, आगाह कीजिएगा इस कार्रवाई से मुतालिक। देखिए, बिल्कुल कराची एयरपोर्ट पर ASF और एंटी नार्कोटिक फोर्स की मुश्तरका कार्रवाई है। दुबई जाने वाले गैर मुल्की मुसाफिर से जो है 4 किलोग्राम से जायद आइस हेरोइन बरामद कर ली गई है, जिसकी मालियत करोड़ रुपए बताई जाती है कि ASF के मुताबिक मुसाफिर ने मंशियात जो है वो 2 ट्रॉली बैग के खुफिया खानों में बड़ी महारत से छुपा रखी थी। ताहम मुसाफिर को गिरफ्तार करके मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए एंटी नार्कोटिक फोर्स के हवाले कर दिया है। जी शुक्रिया आपका सलाहुद्दीन। इजरायली फौज ने फलस्तीनी पनाहगुजीन कैंपों को निशाने पर रख लिया। सैहोनी फौज ने जनीन पनाहगुजीन कैंप पर धावा बोला। कैंप के दाखिली और खारजी रास्तों पर स्नाइपर्स तैनात कर दिए। फौजियों ने लोगों के घरों में घुसकर तोड़फोड़ की। रिहायशी इमारतों और गलियों में फायरिंग से 8 फलस्तीनी शहीद हो गए। शाती कैंप पर बमबारी में फॉस्फोरस बम इस्तेमाल किए गए। दर्जनों फलस्तीनी जख्मी हो गए। गजा शहर में हमास की जानिब से भरपूर जवाबी कार्रवाइयां जारी हैं। 2 तरफा फायरिंग में 34 इसराइली फौजियों को ठिकाने लगा दिया गया है। खबर आपको देंगे, हमास के जनीन कैंप पर इसराइल के मोहलिक हमले की मजम्मत। हमास का कहना है गजा में शिकस्त खाने वालों को जनीन में भी शिकस्त होगी। इसराइल गजा से मगरबी किनारे तक लोगों को हरा नहीं सकता। मजामत एक जज्बा है, हमारे लोग जज्बे से मुकाबला कर रहे हैं। हम फतह और आजादी तक काबजीन से मुकाबला करते रहेंगे। इसराइल 1 माह से गजा पर बारूद बरसा रहा है। वहशियाना बमबारी में गजा के आधे से जायद अस्पताल तबाह और दर्जनों तिब्बी मराकज खंडरात का मंजर पेश कर रहे हैं। तिब्बी सहूलतें न होने से जख्मियों का इलाज करना मुश्किल हो गया। मोहलिक बीमारियों में मुब्तला 3.5 लाख मरीज भी इलाज के बगैर जिंदगी और मौत की कशमकश में हैं। और अब बात करेंगे लाहौर में इकबाल टाउन के इलाके गुलशन इकबाल की मस्जिद में शहरी पर तशद्दुद करने वाले 2 मुलजिम गिरफ्तार। SSP इकबाल टाउन का कहना है मुलजमान ने जायदाद के तनाज़ुब पर बुजुर्ग शहरी एजाज पर तशद्दुद किया। फरीकैन रिश्तेदार हैं। झगड़े में बुजुर्ग शहरी का बेटा इब्रार जख्मी हुआ। मुलजमान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। और स्मॉग की बिगड़ती हुई सूरत हाल, लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर आ गया। पंजाब हुकूमत ने जुज़वी लॉकडाउन में भी तब्दीली कर दी। 8 अजला में आज और कल मार्केटें खोलने की इजाजत दे दी। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक दुनिया भर में आलूदा तरीन शहरों में आज लाहौर 451 इंडेक्स के साथ पहले नंबर पर है। पंजाब हुकूमत ने जुज़वी लॉकडाउन में भी तब्दीली कर दी। 8 अजला में मार्केट्स को आज और कल खोलने की इजाजत दे दी। मार्केट्स हफ्ते और इतवार को बंद रहेंगी। फैसले का इतलाक लाहौर, ननकाना साहब, शेखुपुरा, कसूर, गुजरांवाला, नारोवाल, हाफजाबाद, सियालकोट पर होगा। महकमा मौसमियात का कहना है कि हवा की रफ्तार कम और बारिश ना होने के बायस स्मॉग हवा में मुअल्लक होकर रह गई है। जितना टेम्परेचर बढ़ना शुरू होगा उतनी ज्यादा स्मॉग की सूरत खराब होती जाएगी। स्मॉग से नाक, गले और आंखों की बीमारियां जन्म ले रही हैं। डॉक्टरों ने स्मॉग के मुज़र असरात से बचने के लिए शहरियों को फेस मास्क और काला चश्मा पहनने की हिदायत की है। बचाव में हेलमेट, ग्लासेस, सन ग्लासेस नवंबर और दिसंबर वाला महीना है क्योंकि इसमें ये चीज और केसेस बढ़ेंगे। स्मॉग लॉकडाउन के पेश नजर शहरियों को बिला जरूरत घरों से ना निकलने की हिदायत की गई है। ज्यादा टैक्स लगाओ, आमदन बढ़ाओ। IMF ने डू मोर का मुतालबा कर दिया। रिटेलर्स और रियल एस्टेट से ज्यादा टैक्स वसूल करने और ज़रूरी आमदन पर इनकम टैक्स वसूलियां बढ़ाने का मुतालबा किया। वजारत खजाने के जराये का मुताबिक टैक्स कलेक्शन में शॉर्टफॉल हुआ तो रिटेलर्स पर दिसंबर के बाद से फिक्स टैक्स आयद किया जा सकता है। IMF का मुतालबा है कि विफाक और सूबे कौमी टैक्स मुहासिल में मुश्तरका कोशिशें करें। रिटेलर्स पर टैक्स लगाने के लिए स्कीम मुतारिफ कराने के इख्तियारात FBR के पास हैं। एग्रीकल्चर पर टैक्स के लिए सूबों से मुशावरत की जाए। IMF मिशन ने टैक्स पॉलिसी में तरामीम और टैक्स खामियों को खत्म करने के लिए FBR को तजावीज भी दी हैं। तजवीज में कहा है जिन सेक्टर से टैक्स वसूली कम है वहां टैक्स पॉलिसी मौसर बनाकर अमल दरामद किया जाए। FBR ने रवा माली साल के अख्ताम तक रेवेन्यू प्रोजेक्शन रिपोर्ट IMF को फराहम कर दी। IMF मिशन परसों तक रेवेन्यू प्रोजेक्शन रिपोर्ट पर रिस्पॉन्स देगा। वजारत खजाना ने टैक्स पॉलिसी और टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कायम टास्क फोर्स के बारे में भी IMF को ब्रीफिंग दी। शायर मशरक और मुफक्किर पाकिस्तान डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का यौम विलादत अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। लाहौर में मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवक़ार तकरीब हुई। रिपोर्ट कर रहे हैं अलमास अहमद खान।
مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا 146واں یوم پیدائش. مزار اقبال پر سجی پر وقار تقریب میں پاک بحریہ کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی اور رینجر سے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھالے. تقریب کے مہمان خصوصی پاکستان نیوی کے اسٹیشن کمانڈر کموڈور ساجد حسین نے مزار اقبال پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی. وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی، گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان، جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل شجاع انور اور ڈی جی پاکستان رینجرز پنجاب میجر جنرل محمد قذافی نے مزار اقبال پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کیے. خصوصی تقریبات کے بعد مزار اقبال کو عوام کے لیے کھول دیا گیا. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر خواجہ رمضان مجید کے ساتھ الماس احمد خان، ARY نیوز لاہور. شار مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال کا یوم ولادت ملک بھر کی طرح کراچی کے جرمن قونصل خانے میں بھی منایا جا رہا ہے. جرمن قونصل جنرل ڈاکٹر روڈیگر نے بھی علامہ اقبال کے مداح کہتے ہیں علامہ اقبال کا فلسفہ آج بھی زندہ ہے. اقبال گزشتہ صدی کے عظیم شاعروں اور فلاسفروں میں شامل ہیں. بھارت میں ہندو انتہا پسندی کا ایک اور ثبوت سامنے آ گیا. میونسپل بورڈ نے علی گڑھ کا نام تبدیل کر کے ہری گڑھ کرنے کی قرارداد منظور کر لی. میونسپل کے مسلم ارکان کا کہنا ہے قرارداد دھوکے سے منظور کی گئی. بی جے پی کے میئر پرشانت سنگھل کا کہنا تھا علی گڑھ کا نام ہری گڑھ کرنے کا مطالبہ کافی عرصے سے کیا جا رہا تھا. قرارداد حتمی منظوری کے لیے ریاستی حکومت کے پاس جائے گی. حکومت پاکستان نے انسانی بنیادی جذبے کے تحت ملیر جیل سے 80 بھارتی ماہی گیروں کو رہا کر دیا. کینٹ اسٹیشن کراچی پر خوشی سے سرشار ماہی گیروں میں عیدی فاؤنڈیشن نے تحائف بھی تقسیم کی. رپورٹ کریں گے افضل خان. ملیر جیل سے رہائی پانے والے 80 بھارتی ماہی گیر کراچی سے لاہور روانہ ہو گئے. ان ماہی گیروں کو مختلف اوقات میں پاکستانی سمندری حدود کی خلاف ورزی پر گرفتار کیا گیا تھا. مہینوں بعد گھر والوں سے ملاقات کی خوشی بھارتی ماہی گیروں کے چہروں پر واضح تھی. کہتے ہیں دوران قید پاکستانی حکام نے ان کا بہت خیال رکھا. جیل میں بالکل صحیح تھا، صحیح رویہ تھا. ہمارے ساتھ اچھی طریقے سے گزارا ہے، ہمارے کو گورنمنٹ نے اچھی طریقے سے رکھا بھی ہے. ماہی گیروں کو کراچی سے لاہور پہنچانے کے لیے سفری اخراجات عیدی فاؤنڈیشن نے ادا کیے اور روانگی سے قبل بھی ماہی گیروں میں نقد رقم اور تحائف تقسیم کیے گئے. ان کو کراچی سے لے کے لاہور تک ٹرین میں لے کے جایا جائے گا، اس کے بعد عیدی فاؤنڈیشن کے تھرو، اس کے بعد جو ہے بسز میں لے کے جائے گا واگا بارڈر تک. اور عیدی فاؤنڈیشن جو ہے ان کو کچھ طوائف بھی دیتا ہے تاکہ اگر یہ پاکستان سے جائیں تو کچھ جو ہے وہ اچھی میموریز لے کے جائیں. بھارتی ماہی گیروں کو براستہ واگا بارڈر بھارتی حکام کے حوالے کیا جائے گا. بھارتی ماہی گیروں کو رہا کر کے پاکستان نے انسانی ہمدردی کا ثبوت دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت کب وہاں کی جیلوں میں قید پاکستانی ماہی گیروں کو رہا کرتا ہے. کیمرامین شہزاد میمن کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز کراچی. کراچی کے نجی اسکول میں سائنسی نمائش کا انعقاد کیا گیا جہاں بچوں نے جدید سائنسی علوم کے بارے میں اپنے پروجیکٹ کے ڈسپلے پیش کیے. تفصیلات روحا فاطمہ کی اس رپورٹ سے جانیے. کسی نے پہنا توت فیری کا لباس تو کوئی بنا ہنی بی. کراچی کے نجی اسکول کے طالبات نے ایوولوشن کے عنوان پر منعقد ہونے والی نمائش میں اپنی منفرد پروجیکٹ دکھا کر سب کو حیران کر دیا. میں ہنی بی ایز اے ڈریس اپ ہوئی ہوں، مجھے ہنی بی بہت پسند ہے. I am from the food group where we show the modern kitchen, the modern foods, the cutlery, the utensils, the teas, everything related to. اسکول پرنسپل اور اساتذہ نے بچوں کی کاوش کو خوب سراہا. یہ گرینڈ ایگزیبیشن ایک مائلسٹون ایونٹ ہے ہمارے لیے. اس کا ٹائٹل ہے ایوولوشن. والدین بھی اپنے بچوں کے پروجیکٹ دیکھ کر بہت خوش ہوئے. بہت اچھا لگتا ہے کہ بچے خود سے یہ لوگ انکریز کرتے ہیں بچوں کو بنوانے کے لیے. بچوں نے بیل گاڑی سے ٹریکٹر اور ٹیلی فون سے موبائل فون تک کی ترقی کو دکھا کر اساتذہ اور والدین سے خوب داد سمیٹی. کئی دہائیوں پہلے سے مسلسل ہوتی اس تبدیلی کو آرٹ اور اسٹرکچر کے ذریعے بتانے میں اساتذہ اور بچوں کی محنت کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے. کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ روحا فاطمہ، ARY نیوز کراچی. پاکستان کرکٹ بورڈ نے چیف سلیکٹر انضمام الحق کا استعفیٰ منظور کر لیا. ڈائریکٹر میڈیا PCB عالیہ رشید کا کہنا ہے انضمام الحق کے خلاف تحقیقات جاری ہیں. انضمام کہتے ہیں چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی خود کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ورلڈ کپ اسکواڈ منتخب کرنے والے چیف سلیکٹر انضمام الحق کا استعفیٰ منظور. انضمام الحق نے نجی ٹی وی کو انٹرویو میں کہا بورڈ انکوائری کے لیے نہیں بلا رہا، نہ رابطہ کر رہا ہے، نہ ہی ای میلز کا جواب دے رہا ہے.
इस्तीफा मंजूर ना होने का भी टीवी से पता चला। साबिक चीफ सेलेक्टर ने क्रिकेट बोर्ड और चेयरमैन ज़का अशरफ को भी आड़े हाथों ले लिया। कहा चेयरमैन खुद को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। कई माह से सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का मसला हल नहीं हो रहा था। मामला तय कराए तो मुझ पर ही इल्जाम लगा दिया गया। ज़का अशरफ 4 माह के लिए आए थे, अब मजीद 3 माह तौसी मिल गई। इंज़मामुल हक के बयान पर पीसीबी का रद्द अमल भी आ गया। डायरेक्टर मीडिया आलिया रशीद कहती हैं इंज़माम कॉन्ट्रैक्ट में है, मीडिया पर बयानबाजी नहीं कर सकते। शवाहिद आने पर इंज़माम को इंक्वायरी का सामना करना पड़ेगा। इंज़मामुल हक का प्लेयर्स एजेंट कंपनी के साथ शेयर होल्डर होने का मामला सामने आया था। पीसीबी ने मफादात के टकराव की बुनियाद पर 5 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दी, मगर इंज़माम कमेटी बनने से पहले ही मुस्ताफी हो गए थे। पाकिस्तान का अगला मैच हफ्ते को इंग्लैंड के खिलाफ कोलकाता में होने जा रहा है, जहां बाबर आजम का सबसे बड़ा फैन मोहम्मद गुड्डू कहते हैं बाबर से इतनी मोहब्बत है कि बेटे का नाम भी बाबर आजम रखेंगे। मजीद बता रहे हैं शाहिद हाशमी। बाबर आजम के मैंने दुनिया में कई फैन देखे हैं। एक अमजद पहलवान पिंडी के हैं जो अपने ऊपर बॉडी के ऊपर बाबर आजम की तस्वीर बनाते हैं। इन साहब ने जो कलकत्ता से ताल्लुक रखते हैं, इन्होंने पूरे अपने कुर्ते पे बनाया खुसूसी, और इस पे हर तरफ बाबर आजम ही बाबर आजम है। किंग बाबर आजम है, देख सकते हैं यहाँ पे आई लव बाबर आजम। बाबर आजम से इतनी चाहत क्यों है? बाबर आजम से बहुत ही ज्यादा मोहब्बत कर सकते हैं। जो उसका कवर्ड शॉट है, उसी के लिए हम बहुत बड़े फैन है बाबर आजम का। 2016 से फैन है। आज तक तो कभी सर ने आईपीएल खेला नहीं जो हम लोग देख सकते हैं। बस वर्ल्ड कप का इंतजार था 5 साल कब गुजरेगा, जो वर्ल्ड कप आएगा, जो इंडिया होस्ट करेगा और हम लोग पाकिस्तान प्लेयर को देख पाएंगे। बाबर आजम से मुलाकात का इतना शौक है तो कोई चांस मिला अभी तक या नहीं? इतना शौक है सर, अगर अपने आप को भी हमको बेचने का मौका मिले तो हम बेच सकते हैं बाबर सर को देखने के लिए। लेकिन हम सुबह से मूढ़ी और पानी खा के खड़े हैं सर। हम होटल भी तो गए थे, लेकिन वहाँ देखा बस था बहुत दूर से, इतना घाट था सर, हम मिल नहीं पाए। बस ग्राउंड में आप लोग से यही गुजारिश करेंगे, एक बार बाबर सर से हमको मिला दिया जाए, एक बार हाथ मिला लेंगे सर। मेरा जिंदगी का मेरा पूरा ख्वाहिश पूरा हो जाए सर। और आपका खुद का नाम बाबर आजम तो नहीं है? क्या नाम है? मेरा नाम तो मोहम्मद गुड्डू है, लेकिन मेरा जो नेक्स्ट बेटा होगा उसका नाम हम बाबर आजम रखेंगे। तो ये चाहत है बाबर आजम की कि नेक्स्ट बेटा भी जो होगा उसका नाम बाबर आजम रखना चाहते हैं, मोहम्मद गुड्डू। ये मेरा वादा है कि मैं इनको टिकट दूंगा मैच देखने का। अब ये बाबर आजम से मिल पाए या ना मिल पाए, ये इनकी किस्मत है। और खबर देंगे आपको 8वीं थल जीप रैली में मुराद अली शाह के बेटे की गाड़ी हादसे का शिकार हो गई है। ट्रैक जायजे के दौरान चौबारा से 10 किलोमीटर दूर जीप उलट गई। हादसे में मुराद अली शाह के बेटे जहीर शेराज शाह और साथी अली हुसैन शाह जख्मी हुए हैं। 8वीं थल जीप रैली में मुराद अली शाह के बेटे की गाड़ी हादसे का शिकार हो गई। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए ARY न्यूज।